रिपोर्ट्स लेके आए सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट का उस पर फैसला आया कि जो सीक्रेट बैलेटिंग है वो एब्सोल्यूट सीक्रेसी नहीं है और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो सकता है। उस पर इलेक्शन कमीशन ने काम करना था, अभी तक कोई काम नहीं किया, लेकिन वो भी एक अमली इकदाम था कि हॉर्स ट्रेडिंग का खात्मा किया जाए इलेक्शन से। नंबर 4 वो है ये वाली समात, जो लोग अपने ज़मीरों का सौदा करते हैं, पैसे लेके वोट दूसरी तरफ देखते हैं, फ्लोर क्रॉस करते हैं, उनके खिलाफ आर्टिकल 63 जो है उसकी इंटरप्रिटेशन का ये केस है। अब 2018 में मुअज़्ज़ज़ अदालत के 5 रुकनी बेंच ने ये फैसला दिया हुआ है कि नाअहली जहाँ पे उसकी मुद्दत का तयन नहीं है वो तहयात नाअहली है। तो बहरहाल इस पे सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाएगा मुअज़्ज़ज़ अदालत का। इस वक्त हमने हर तरीके से इस लानत को, हॉर्स ट्रेडिंग को इंतखाबात से ख़त्म करना है। आपने देखा पंजाब असेंबली में लेन देन हुई है, वहाँ पैसा चला है, नोट चला है। इधर सिंध हाउस में जो हुआ है, नेशनल असेंबली के मेंबरान को ख़रीदा गया है। हमने तो पहले कह दिया था कि हम तो कानूनी कार्रवाई भी करेंगे, और पब्लिक ने भी अपनी कार्रवाई कर दी। इन्होंने अपनी सियासत ख़त्म कर दी है। जो मुनारिफ अरकान है उनकी सियासत ख़त्म। अब वो हलकों में जाएं, इलेक्शन होने वाला है, 3 महीने के अंदर इलेक्शन होगा इंशाल्लाह। पूरी कौम का मुतालबा है, आप अपने हलकों में जाएंगे, आपको लग पता जाएगा। अव्वल तो आप यहाँ से तायत नायल होंगे इंशाल्लाह, और अगर नहीं भी होते, आप इलेक्शन में जाते, आपकी सियासत ख़त्म है। अब आप इलेक्शन नहीं जीतेंगे, अब आपको 100 से ज़्यादा वोट ही नहीं पड़ने। पूरी मुश्किल से आपके ख़ानदान वाले वोट दे दे, वो भी नहीं देंगे, आधा ख़ानदान भी इनका वोट नहीं देगा। इनकी सियासत ख़त्म हो गई है। इंशाल्लाह इमरान खान साहब मीनार पाकिस्तान लाहौर 21 अप्रैल जुमेरात को एक तारीखी जलसा करने जा रहे हैं। वही मकाम, वो तारीखी मकाम जहां कायदे आज़म की क़यादत में मीनार पाकिस्तान पर पाकिस्तान बनाने की करारदाद मंजूर हुई थी। अब इंशाल्लाह इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान बचाने की करारदाद मंजूर होगी। और जिस तरह आपने देखा पेशावर में, कराची में जिस तादाद में पब्लिक बाहर निकली है, फैमिली, बुजुर्ग, बच्चे, औरतें, नौजवान, और पूरी दुनिया में, यूरोप में, अमेरिका में, कनाडा में, पूरी दुनिया में, अफ्रीका में जिस तादाद में ओवरसीज पाकिस्तानी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं, उन सब की एक आवाज़ है, और वो है कि इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। इस इम्पोर्टेड हुकूमत को घर भेजना है, इनको उठा के बाहर फेंकना है। और इंशाल्लाह जो पाकिस्तानी कौम की डिमांड है कि फौरी इंतखाबात करा जाए, आए, अवाम का मैंडेट लेके आए, फील्ड में आए, और इंशाल्लाह बहुत जल्द इलेक्शन होने वाले हैं। इंशाल्लाह हम देख रहे हैं जल्द इलेक्शन होंगे, मुतालबात सामने आ रहे हैं, अवाम का मुतालबा सामने है, और इंशाल्लाह इमरान खान चंद हफ्तों के बाद एक बार फिर वजीर आज़म पाकिस्तान का हल्फ उठाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। ये बता दें सर, ये चीज़ बताएं कि तोशाखाना के हवाले से वज़ीर आज़म खान साहब ने जब पहले वज़ीर आज़म के खिलाफ ये केस बने तो बड़ी खान साहब ने उस पर तनकीद की, और केसेस भी चल रहे हैं अभी भी। साबका जो वज़ीर आज़म रहे खान साहब के खिलाफ भी ये चीज़ें चल रही हैं, FIA की इन्वेस्टिगेशन भी चल रही है, जल्द उस पर भी सारी चीज़ें सामने आएंगी। सवाल ये है कि जितने भी तहफ़ खान साहब को मिले हैं वो तमाम तर खान साहब अपने साथ ले गए और उंगलियां उठाई जा रही है। तो आप नहीं समझते कि खान साहब उस पर आके एक्सप्लेनेशन दे दें कि कितने तहफ़ वो अपने साथ लेके गए और उस पर क्या उन्होंने। इमरान खान का पूरा ऑडिट करके देख लें, इस हवाले से भी करें केस, जो मर्जी है करें, इन्वेस्टिगेशन करें। इमरान खान सुरखरू हैं, उन्होंने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया, और इनके पल्ले हैं क्या, ये निकालेंगे क्या इमरान खान का? ये तो झूठे मुकदमात, कैरेक्टर असैसिनेशन की इन्होंने कैंपेन चलानी है, इन्होंने पूरी कोशिश करनी है, लेकिन इमरान खान सुरखरू हैं। मैं कह रहा हूँ पूरी तहकीकात कर ले। इसका सीधा जवाब तो ये है, भाई देख लो, आगे तहकीकात करो, एक एक चीज़ को ऑडिट करो। यही लोग हैं जो पैनापा पे आवाज़ उठाने पे इमरान खान को इधर सुप्रीम कोर्ट लेके आए थे। ऑडिट हुआ था यहाँ पे, उस वक्त के चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने पूरा ऑडिट किया था इमरान खान साहब का, एक एक चीज़ देखी थी, एक एक चीज़ देखी थी। इमरान खान अदालत से सादिक और अमीन डिक्लेयर हुए थे,
اب یہ توشہ خانہ یہ ایک ایک چیز دیکھ لے عمران خان کی, آڈٹ کر لے, پوری انویسٹیگیشن کر لے, انشاءاللہ عمران خان سرخرو ہے. پاکستان زندہ باد. بہت بہت شکریہ. لے کے آئے سپریم کورٹ, اور سپریم کورٹ کا اس پہ فیصلہ آیا کہ جو سیکرٹ بیلٹنگ ہے وہ ایبسولوٹ سیکریسی نہیں ہے اور ٹیکنالوجی کا استعمال ہو سکتا ہے. اس پہ الیکشن کمیشن نے کام کرنا تھا, ابھی تک کوئی کام نہیں کیا, لیکن وہ بھی ایک عملی اقدام تھا کہ ہارس ٹریڈنگ کا خاتمہ کیا جائے الیکشن سے. نمبر 4 وہ ہے یہ والی سماعت. جو لوگ اپنے ضمیروں کا سودا کرتے ہیں, پیسے لے کے ووٹ دوسری طرف دیکھتے ہیں, فلور کراس کرتے ہیں, ان کے خلاف آرٹیکل 63 جو ہے اس کی انٹرپریٹیشن کا یہ کیس ہے. اب 2018 میں معزز عدالت کے 5 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ دیا ہوا ہے کہ نااہلی جہاں پہ اس کی مدت کا تعین نہیں ہے وہ تاحیات نااہلی ہے. تو بہرحال اس پہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ جائے گا معزز عدالت کا. اس وقت ہم نے ہر طریقے سے اس لعنت کو, ہارس ٹریڈنگ کو انتخابات سے ختم کرنا ہے. آپ نے دیکھا پنجاب اسمبلی میں لین دین ہوئی ہے, وہاں پیسہ چلا ہے, نوٹ چلا ہے. ادھر سندھ ہاؤس میں جو ہوا ہے نیشنل اسمبلی کے ممبران کو خریدا گیا ہے. ہم نے تو پہلے کہہ دیا تھا کہ ہم تو قانونی کارروائی بھی کریں گے, اور پبلک نے بھی اپنی کارروائی کر دی. انہوں نے اپنی سیاست ختم کر دی ہے. جو منحرف اراکین ہیں ان کی سیاست ختم. اب وہ حلقوں میں جائیں, الیکشن ہونے والا ہے, 3 مہینے کے اندر الیکشن ہوگا انشاءاللہ. پوری قوم کا مطالبہ ہے, آپ اپنے حلقوں میں جائیں گے, آپ کو لگ پتہ جائے گا. اول تو آپ یہاں سے تاحیات نااہل ہوں گے انشاءاللہ, اور اگر نہیں بھی ہوتے آپ الیکشن میں جاتے, آپ کی سیاست ختم ہے. اب آپ الیکشن نہیں جیتیں گے. اب آپ کو 100 سے زیادہ ووٹ ہی نہیں پڑنے, پوری مشکل سے آپ کے خاندان والے ووٹ دے دے وہ بھی نہیں دیں گے. آدھا خاندان بھی ان کا ووٹ نہیں دے گا. ان کی سیاست ختم ہو گئی ہے. انشاءاللہ عمران خان صاحب مینار پاکستان لاہور 21 اپریل جمعرات کو ایک تاریخی جلسہ کرنے جا رہے ہیں. وہی مقام, وہ تاریخی مقام جہاں قائد اعظم کی قیادت میں مینار پاکستان پر پاکستان بنانے کی قرارداد منظور ہوئی تھی. اب انشاءاللہ عمران خان کی قیادت میں پاکستان بچانے کی قرارداد منظور ہوگی. اور جس طرح آپ نے دیکھا پشاور میں, کراچی میں جس تعداد میں پبلک باہر نکلی ہے, فیملی, بزرگ, بچے, عورتیں, نوجوان, اور پوری دنیا میں یورپ میں, امریکہ میں, کینیڈا میں, پوری دنیا میں, افریقہ میں جس تعداد میں اوورسیز پاکستانی پروٹیسٹ کر رہے ہیں, باہر نکل رہے ہیں, ان سب کی ایک آواز ہے, اور وہ ہے کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور. اس امپورٹڈ حکومت کو گھر بھیجنا ہے, ان کو اٹھا کے باہر پھینکنا ہے. اور انشاءاللہ جو پاکستانی قوم کی ڈیمانڈ ہے کہ فوری انتخابات کرا جائیں, آئیں, عوام کا مینڈیٹ لے کے آئیں, فیلڈ میں آئیں, اور انشاءاللہ بہت جلد الیکشن ہونے والے ہیں. انشاءاللہ ہم دیکھ رہے ہیں جلد الیکشن ہوں گے, مطالبات سامنے آ رہے ہیں, عوام کا مطالبہ سامنے ہے, اور انشاءاللہ عمران خان چند ہفتوں کے بعد ایک بار پھر وزیر اعظم پاکستان کا حلف اٹھائیں گے. بہت بہت شکریہ. یہ بتا دیں سر, یہ چیز بتائیں کہ توشہ خانہ کے حوالے سے وزیر اعظم خان صاحب نے جب پہلے وزیر اعظم کے خلاف یہ کیس بنے تو بڑی خان صاحب نے اس پہ تنقید کی, اور کیسز بھی چل رہے ہیں ابھی بھی. سابقہ جو وزیر اعظم رہے خان صاحب کے خلاف بھی یہ چیزیں چل رہی ہیں, ایف آئی اے کی انویسٹیگیشن بھی چل رہی ہے, جلد اس پہ بھی ساری چیزیں سامنے آئیں گی. سوال یہ ہے کہ جتنے بھی تحائف خان صاحب کو ملے ہیں وہ تمام تر خان صاحب اپنے ساتھ لیں گے, اور انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب اس پہ آ کے ایکسپلینیشن دے دیں کہ کتنے تحائف وہ اپنے ساتھ لے کے گئے, اور اس پہ کیا انہوں نے عمران خان کا پورا آڈٹ کر کے دیکھ لیں, اس حوالے سے بھی کرے کیس, جو مرضی ہے کرے, انویسٹیگیشن کرے. عمران خان سرخرو ہیں, انہوں نے کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا, اور ان کے پلے ہیں کیا, یہ نکالیں گے کیا عمران خان کا؟ یہ تو جھوٹے مقدمات, کریکٹر ایسیسینیشن کی انہوں نے کیمپین چلانی ہے, انہوں نے پوری کوشش کرنی ہے, لیکن عمران خان سرخرو ہیں. اگر گھڑی لے کے بھیج دی تو میں کہہ رہا ہوں پوری تحقیقات کر لیں. اس کا سیدھا جواب تو یہ ہے, بھائی دیکھ لو, آگے تحقیقات کرو, ایک ایک چیز کو آڈٹ کرو. یہی لوگ ہیں جو پیناپا پہ آواز اٹھانے پہ عمران خان کو ادھر سپریم کورٹ لے کے آئے تھے. آڈٹ ہوا تھا یہاں پہ,
उस वक्त के चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने पूरा ऑडिट किया था इमरान खान साहब का, एक एक चीज देखी थी, एक एक चीज देखी थी। इमरान खान अदालत से सादिक और अमीन डिक्लेयर हुए थे। अब ये तोशा खाना, ये एक एक चीज देख ले इमरान खान की, ऑडिट कर ले, पूरी इन्वेस्टिगेशन कर ले, इंशाल्लाह इमरान खान सुरखरू है। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया जी।